वेलकम बैक। आगाज में आपको खबर देंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 4 जजेस का 27वीं तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला। हुसैन अहमद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे, बताइएगा। हाई कोर्ट के 4 जजेस का 27वीं तरमीम के मामले को सुप्रीम कोर्ट चैलेंज करने का फैसला सामने आया है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी समेत 4 जजेस की जानिब से तरमीम चैलेंज की जाएगी। तरमीम चैलेंज करने के लिए ड्राफ्ट तैयार करके सुप्रीम कोर्ट भेज दिया गया है। दरख्वास्त गुजारों में जो जजेस शामिल हैं उनमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज और जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान भी चैलेंज करने वालों में शामिल हैं, जबकि 5वें जज जस्टिस तारिक जहांगीरी जो है वो दरख्वास्त गुजारों में शामिल नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में आज ही 27वीं तरमीम के मामले को चैलेंज किया जाएगा। इस हवाले से ड्राफ्ट तैयार करके भेज दिया गया है और कुछ देर बाद इसको बाकायदा दायर कर दिया जाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। खबर है डेरा इस्माइल खान से, जहां बख्तरबंद गाड़ी के करीब धमाके में 2 पुलिस एहलकार शहीद और 3 जख्मी हो गए हैं। तफसीलात क्या हैं, इरफान मुगल से जानते हैं। अपडेट कीजिए इरफान। डेरा इस्माइल खान का इलाका है तहसील कुलाची, वहां पर हत्ताला गलोटी रोड पर पुलिस की बख्तरबंद गाड़ी मामूल की गश्त पे थी कि सड़क के किनारे नस्ब एक देसी साख्ता रिमोट कंट्रोल बम के धमाके से बख्तरबंद गाड़ी को नुकसान हुए और इस गाड़ी में सवार 4 पुलिस एहलकार जो हैं वो जख्मी हुए हैं, जबकि 2 पुलिस एहलकार ड्राइवर समेत शहीद हो गए हैं। पुलिस ने यह कहा है कि इस वाक़े के बाद पुलिस ने इलाके में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है और ये इलाका डेरा इस्माइल खान का एक सेंसिटिव तरीन इलाका है और यहाँ पर पुलिस की गश्त और बख्तरबंद गाड़ियों की गश्त मामूल के मुताबिक होती रहती है और आज भी कीड़ी मलांग के करीब ये बख्तरबंद गाड़ी है, इसको टारगेट किया गया। इरफान मुगल अपडेट कर रहे थे आप, शुक्रिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है अब तो अमरीकी सदर भी हर तकरीर में भारत के नए तैयारे गिरने की बात करते हैं। पाकिस्तान ने 4 दिन की जंग में भारत को इबरतनाक शिकस्त दी, जिसकी तस्दीक अमरीकी कांग्रेस ने भी की। आज़ाद कश्मीर बाग में तकरीब से खिताब में उन्होंने मजीद कहा, फील्ड मार्शल ने बिला खौफ मुझसे मुशावरत करके फैसले किए। अल्लाह के करम और फील्ड मार्शल की शानदार क़यादत की वजह से फतह मुमकिन हुई। जो युद्ध हुआ था और हिंदुस्तान को 4 दिन की मुख्तर जंग में फौज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को जो जनाटेदार थप्पड़ रसीद किया था, आज अमेरिका की कांग्रेस की रिपोर्ट ने भी उसके ऊपर मोहर लगा दी है। अब तो प्रेसिडेंट ट्रंप हर तकरीर में जिक्र करते हैं कि 7 नए नकोरे जहाज पाकिस्तान ने गिराए। तो ये पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने जो इस इज्जत से नवाजा है, आज ये बिला खौफ तरदीद मैं कह सकता हूँ कि अफवाज पाकिस्तान के कड़ियल बहादुर जवानों की, उनकी बहादुरी की बदौलत बड़ी अफवाज हैं। उन्होंने अलफतह मज़ाइल दागे हिंदुस्तान के अंदर जाकर और 4 दिन के अंदर हिंदुस्तान की फ़ौज वो घुटनों के बल गिरी। फील्ड मार्शल शहीद आसिम मुनीर की शानदार क़यादत, बिला खौफ उन्होंने मेरे साथ मुशावरत करके फैसले किए। ये उस मालिक का करम और पाकिस्तान की अफवाज की दलेरी, पाकिस्तान को जो फतूहात मिली, इसी तरीके से हम माशी मैदान में दिन रात मेहनत कर रहे हैं। आज जहाँ पर अगर बाग में ये दानिश स्कूल बन रहा है तो मकबूजा कश्मीर के बच्चे और बच्चियाँ भी, उनकी भी ख्वाहिश होगी कि एक दिन आएगा कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और ये दानिश स्कूल वहाँ पर भी होंगे। मार्का हक के बाद पाकिस्तान का दुनिया में एतमाद बहाल हुआ। हमें दुनिया भर में सिफारती लिहाज से कामयाबियां मिली। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने बाग में तकरीब से खिताब में कहा, मुसल्लह अफ़वाज की कामयाबी पर फ़ख्र महसूस करता हूँ। अगर हम सुकून की नींद सोते हैं तो इसमें मुसल्लह अफ़वाज का किरदार है। के बाद पाकिस्तान का पूरी दुनिया के सामने एक फिर एतमाद बहाल हुआ। सिफारती लिहाज से हमें कामयाबियां हासिल हुई। अपनी मुसल्लह अफवाज की कामयाबी पर फख्र महसूस करता हूँ। खूनी लकीर के उस पार हिंदुस्तान ने अपनी 8 लाख फौज तैनात कर रखी है। लोगों की जिंदगियां आज भी वहां पर ऐसी हैं कि वो एक जेल में कैदी की हैसियत से रह रहे हैं। जुल्म बर्बरियत के पहाड़ वहां पर ढाए गए। दुनिया में आज के दौर में उसकी मिसाल नहीं मिलती। हम अगर यहाँ पर सुकून की नींद सोते हैं, उसमें हमारी मुसल्लह अफवाज का कमाल है कि हमारे जवान सरहदों पर रातों को जागकर हमारी हिफाजत करते हैं। मुझे इस बात पे फख्र भी है और मुझे एतमाद भी है कि हमारा वकील पाकिस्तान
انشاءاللہ بھرپور انداز میں پوری دنیا میں کشمیریوں کی ترجمانی کر رہا ہے. وہ دن ضرور آئے گا جب کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت ملے گا. آپ پنجاب میں شہباز سپیڈ کے نام سے مشہور رہے ہیں. ہم بھی کوشش کریں گے کہ آپ کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے پوری سپیڈ کے ساتھ یہ 8-9 ماہ کی حکومت میں ڈیلیور کر سکیں, عوام کا اعتماد حاصل کر سکیں. امریکی صدر ٹرمپ نے پھر کہا ہے پاکستان اور بھارت ایٹمی ہتھیار نکالنے لگے تھے مگر میں نے مداخلت کر کے جنگ رکوا دی. امریکہ سعودی عرب کے بزنس فورم سے خطاب میں ٹرمپ نے کہا میں نے انہیں خبردار کیا کہ جنگ روکو ورنہ 350% ٹیرف لگا دوں گا. Minister Modi saying, we're done. I said, you're done with what? We're not going to go to war. I'll tell you what, the Prime Minister of Pakistan called me. Thank you very much. He actually said, I saved millions, and he said it in front of Susie. He said, President Trump saved millions and millions of lives. He doesn't even know that, but he saved millions of lives. India, Pakistan, they were going to go at it, nuclear weapons. I said, that's okay, you can go at it, but I'm putting a 350% tariff on each country. No more trade with the United States. No, you can't do that. I said, I'm going to do it. Come back to me and I'll take it down. But I'm not going to have you guys shooting nuclear weapons at each other, killing millions of people, and having the nuclear dust floating over Los Angeles. I'm not going to do it. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے دھمکی آمیز بیان کے معاملے پر الیکشن کمیشن کا ہنگامی اجلاس ہوا. حویلیہ جلسے میں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے اشتعال انگیز بیان کی مانیٹرنگ رپورٹ کا جائزہ لیا گیا. الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ کے بیان کو دھمکی آمیز قرار دیا. الیکشن کمیشن کا کہنا تھا بیان الیکشن ایکٹ 2017 اور انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہے. الیکشن کمیشن نے کہا وزیر اعلیٰ نے انتخابی عملے, انتظامیہ اور پولیس کو دھمکایا اور جلسے میں سٹیج پر ایک مفرور مجرم بھی موجود رہا جو باعث تشویش ہے. بیان سے ضمنی الیکشن کا پرامن انعقاد خطرے میں ہے. ووٹروں کی زندگیوں کو بھی خطرہ ہے. الیکشن کمیشن نے معاملے پر وضاحت کے لیے سہیل آفریدی اور امیدوار شہرناز عمر ایوب کو کل طلب کر لیا ہے. الیکشن کمیشن نے NA18 ہری پور میں ضمنی الیکشن کے لیے فوج کو طلب کر لیا. فوج کی طلبی کے لیے سیکرٹری دفاع کو مراسلہ بھیج دیا ہے. الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی کے حلقہ NA18 ہری پور میں ضمنی الیکشن کے لیے فوج کو طلب کیا. الیکشن کمیشن کی جانب سے فوج کی طلبی کے لیے سیکرٹری دفاع کو مراسلہ بھیج دیا گیا. ذرائع کا کہنا ہے الیکشن کمیشن نے حلقے میں فول پروف سیکیورٹی کے لیے سیکرٹری داخلہ کو بھی خط لکھا ہے. اور خبر دیں گے آپ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز کی 27ویں ترمیم پر سپریم کورٹ میں درخواست پر اعتراض. ذرائع بتا رہے ہیں سپریم کورٹ ڈائری برانچ نے درخواست پر اعتراض لگا کر وصول کرنے سے انکار کر دیا ہے. ڈائری برانچ کا اعتراض ہے کہ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار نہیں بنتا, یہ آئینی معاملہ ہے. جسٹس محسن اختر کیانی, جسٹس بابر ستار درخواست گزاروں میں شامل ہیں. جسٹس سمن رفت امتیاز, جسٹس اعجاز اسحاق بھی چیلنج کرنے والوں میں شامل ہیں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 4 ججز کی 27ویں ترمیم پر سپریم کورٹ میں درخواست پر اعتراض لگا کر وصول کرنے سے انکار کر دیا گیا. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. سیاست اگر میں نہ مانوں کی ہوگی تو ملک چلے گا نہ نظام. پھر سیاستدانوں کی بساط لپیٹی جاتی ہے. وزیر قانون اعظم نذیر طارق کا کہنا ہے پارلیمنٹ بالادست ہے اور اس کے پاس ترامیم کا اختیار ہے. آئین کہتا ہے ریاست کو عوامی نمائندوں کو چلانا ہے. سیاست میں اگر انتشار آئے گا یا سیاست اگر میں نہ مانوں کی ہوگی, نہ ملک آگے چلے گا نہ نظام چلے گا. پھر سیاستدانوں کی بساط لپیٹی جائے. پارلیمان بالادست ہے اس وجہ سے کہ میرا آئین جو ہے وہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان کو عوام کے منتخب نمائندوں نے لانا ہے. آئین میں ترمیم کا اختیار پارلیمان کا اختیار ہے. آئینی عدالت کا قیام کوئی نیا تجربہ نہیں. یہ آج سے 19 سال پہلے ایک آئیڈیا کنسیو کیا گیا. ایسی آئینی عدالت بنائی گئی ہے جس میں چاروں جو اکائیاں ہیں ہماری اس کی برابر نمائندگی ہو. کچھ دوست ہیں جو اس کے بارے بات کرتے ہیں, ان کے کچھ سیاسی عزائم بھی ہیں, لیکن میں سب سے یہ استدعا کروں گا کہ یہ وہ ڈاکومنٹ ہے اس پہ بشمول میاں محمد نواز شریف, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ, عمران خان نیازی صاحب بھی اس کو مانتے اور دستخط کیے. اس پہ اس کو رستہ دیجئے, اس سے دیکھیں کہ یہ کیسے چلتا ہے. تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر کا کہنا ہے 26ویں اور 27ویں آئینی ترامیم عوامی مفاد کے خلاف ہیں اور یہ صرف اشرافیہ کے لے کی گئی ہیں. کل ہم نے اپنے الائنس کی جانب سے یوم سیاہ کا اعلان کیا ہے. عوام سے اپیل ہے مہنگائی, بے روزگاری اور ظلم اور جبر کے خلاف آواز اٹھائیں. ہم نے اپنے الائنس کی طرف سے
यूमिसिया का ऐलान किया है। 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम पास किया गया है, ये सिर्फ और सिर्फ अशराफिया के लिए किया है। जिस तरह कानूनसाजी कर रही है, इसलिए ये अवामी मफाद कानूनसाजी कर रही है। इस दौर में जो महंगाई जितनी बढ़ गई है, जो आम शहरियों की जिंदगी अजीरन बन गई है, 2 वक्त की रोटी नहीं मिल रही, रोजगार नहीं मिल रहा, आवाम के पास एक पुरअमन तरीका है, रोड पे जहां भी हो सकता है काले झंडे के साथ कल अपना वीडियो मैसेज दे, आवाज उठाएं। हम सब ने ये ऐलान करना है, जमहूरियत जिंदाबाद। और जितने सियासी कैदी है इमरान खान, उनके तमाम साथियों को इंसाफ के मुताबिक, मेरिट के मुताबिक रिहा किया जाए। महमूद खान अचकज़ई की कौमी असम्बली में बतौर अपोजिशन लीडर नामजदगी के बाद उन्हें तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की सरबराही से हटाने पर गौर शुरू कर दिया गया। ज़राए का कहना है मौलाना फजलुर रहमान को अपोजिशन इत्तेहाद का सरबराह बनाने पर मुशावरत की जा रही है। PTI और दीगर अपोजिशन की JUI को इत्तेहाद में शामिल करने और सरबराही पर मुशावरत हो रही है। PTI के चंद रहनुमाओं ने मौलाना फजलुर रहमान को अपोजिशन इत्तेहाद की सरबराही देने की मुखालफत की है। ज़राए का कहना है मामला तय पा गए तो अपोजिशन इत्तेहाद का नाम ग्रैंड अपोजिशन अलायंस भी रखा जा सकता है। PTI रहनुमा का कहना है फजलुर रहमान से बातचीत चल रही है, अभी तक 60% मामलात पर इत्तफाक हुआ है। आइंदा 2 से 3 रोज में PTI वफ्द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात होगी। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में जुडिशल कमीशन के अहम इजलास 2 दिसंबर को होंगे। सुप्रीम कोर्ट में जुडिशल कमीशन के 3 इजलास होंगे। जुडिशल कमीशन की जानिब से तीनों इजलासों का एजेंडा जारी कर दिया गया। जारी करदा एजेंडे के मुताबिक इजलासों में सुप्रीम कोर्ट में मुस्तकिल जज की तैनाती समेत चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट और चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट के लिए नामों की मंजूरी दी जाएगी। तमाम नामजदगियों के लिए पहले 3 सीनियर जजों के नाम पर गौर किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 सीनियर जजों में चीफ जस्टिस सरफराज जोगर, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब शामिल हैं। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खबर देंगे आपको, KP में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयां की हैं। भारतीय स्पॉन्सर्ड 7 खवारिज हलाक कर दिए हैं। लईक़ुर रहमान से तफसीलात जानते हैं, अपडेट कीजिए लईक़। सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाइयां खैबर पख्तूनख्वा में जारी हैं। 3 अलग अलग ऑपरेशंस किए गए हैं जिसमें मजमूई तौर पर भारतीय स्पॉन्सर्ड 7 खारिज मारे गए हैं। जो तफसीलात सामने आई हैं उनके मुताबिक जिला मोहम्मद में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया गया। सिक्योरिटी एहलकारों ने खारिज के ठिकाने को मौसर अंदाज में निशाना बनाया और शदीद फायरिंग के तबादले में 4 खारिज मारे गए हैं। दूसरा ऑपरेशन हुआ है जिला लकी मरवत में। इस इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में 2 खारिज को सिक्योरिटी फोर्सेज ने हलाक किया है और टांक में होने वाले तीसरे झड़प में 1 खारिज के मारे जाने की कंफर्मेशन हुई है। सिक्योरिटी फोर्सेज अज़्म इस्तेहकाम विजन के तहत इंसदादी दहशतगर्दी के हवाले से अपनी मुहिम जारी रखे हुए हैं और भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी का खात्मा यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। लईक़ुर रहमान अपडेट कर रहे हैं, आपका शुक्रिया। KP में सिक्योरिटी फोर्सेस की 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयां, भारतीय स्पॉन्सर्ड 7 खवारिज हलाक। मोहम्मद में ऑपरेशन किया गया जिस दौरान शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 4 खवारिज हलाक कर दिए गए। ISPR का बताना है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने लकी मरवत में ऑपरेशन किया जिस दौरान 2 खवारिज मारे गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने टैंक में ऑपरेशन के दौरान 1 खवारिज को जहन्नुम वासिल किया है। तो ये 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयां हैं जो कि मोहम्मद, लकी मरवत और टांग के इलाके में की गई हैं, जिसके नतीजे में भारतीय स्पॉन्सर्ड 7 खवारिज को हलाक कर दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेज अज़्म इस्तेहकाम के तहत भारतीय हिमायत याफ्ता खवारिज के खात्मे के लिए कोशां हैं। KP में सिक्योरिटी फोर्सेज ने 3 मुख्तलिफ कार्रवाइयां की हैं। मुख्तलिफ औकात में ये कार्रवाइयां की गई। मोहम्मद में ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले के बाद 4 खवारिज हलाक कर दिए गए। सिक्योरिटी फोर्सेज ने लकी मरवत में ऑपरेशन के दौरान 2 खवारिज को जहन्नुम वासिल किया है। इसी मामले पर बात करने के लिए ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर, जिस तरह सिक्योरिटी फोर्सेज इन खवारिज को जहन्नुम वासिल करने के लिए सीना सपर हैं, क्या कहेंगे आप? देखें, ये एक बहुत ही अब कामयाब ऑपरेशन हमारे इंटेलिजेंस बेस्ड हो रहे हैं। आपने देखा होगा कि रोजाना की तादाद कभी 15 फौजी मार रहे हैं, कभी 10 मार रहे हैं। ये 3 ऑपरेशन में 7 फौजी मारे गए हैं और इससे इनके हौसले पस्त हो चुके हैं। वजह ये है कि अब यहाँ के लोकल जो है ना एरिया के, वो सिक्योरिटी फोर्सेज की बड़ी मदद कर रहे हैं, वो सपोर्ट हो गए। उन्होंने भी हथियार उठा लिए इनके खिलाफ। वो सबसे ज़्यादा इनके लिए डीमोरलाइजिंग इफेक्ट है, क्योंकि वो आपको इन्फॉर्म भी कर देते हैं और उसकी वजह से हमारे इंटेलिजेंस ऑपरेशन बहुत कामयाब होते हैं।
اور یہ ان کی اب کمر ٹوٹتی جا رہی ہے. اور آپ سمجھ دماغ کی سفیر جو کام کرتے ہیں انہوں نے کھل کے بات کی کہ ٹی وی بہت زیادہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کر رہی ہے اور پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس سے ناٹ اونلی ریجن کو بلکہ انٹرنیشنلی بھی افیکٹ پڑتا ہے. ذمہ داری یہ ہے یونائٹڈ نیشنز کی اور امریکن کی خاص طور پہ جو 7.2 بلین کا ویپن ہم سے چھوڑ کے افغانستان میں گئے ہیں جو ان کے ہاتھ میں لگا ہوا ہے اس کو استعمال کر رہے ہیں. سو ان کو چاہیے کہ ایک تو ان سے اسلحہ واپس لیں, سیکنڈ ان کو فائنینشیل سپورٹ کرتے ہیں وہ بند کریں, تبھی یہ کنٹرول میں آئیں گے. ادروائز افغانستان کو طالبان رجیم یہ بالکل اللیٹمیٹ سے یہ رجیم ہے, نہ ان کے پاس کوئی مینڈیٹ ہے, نہ 4 سال پہ انہوں نے کسی دنیا کے کسی ملک کو سفارتی تعلقات قائم کیے ہیں. ایون انڈیا نے ان سے تعلقات نہیں رکھے. جہاں اس کو ٹریڈ منسٹر وہاں بڑی باتیں کر رہے کہ ٹریڈ کریں, ان کو ہزاروں کلو میٹر دور سے جا کے یہ بزنس کریں گے, سمجھ آ جائے گی. تو پاکستان کا کانسیپٹ بڑے کلیئر ہے, کسی حالت میں ہم ایکسیپٹ نہیں کریں گے کراس بارڈر ٹیررزم, اور اس کے لیے جو کچھ کرنا پڑے گا وہ ہم کریں گے. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ڈنمارک نے کل عدم ٹی ٹی پی کو خطے کے لیے سنگین خطرہ قرار دے دیا. ڈینش سفیر نے سلامتی کونسل کے کمیٹی اجلاس سے خطاب میں کہا افغان سرزمین سے کل عدم ٹی ٹی پی نے پاکستان پر متعدد حملے کیے. ٹی ٹی پی کے 6,000 جنگجو خطے کے لیے سنگین خطرہ ہیں. With its approximately 6,000 is another serious threat emanating from the region, receiving both logistical and substantial support from the de facto authorities. The TTP has conducted numerous high-profile attacks in Pakistan from Afghan soil, some of which incurred mass casualties. IMF کا کہنا ہے پاکستان میں کرپشن تاحال ایک سنگین چیلنج ہے جو معاشی سرگرمیوں اور ادارہ جاتی کارکردگی کو متاثر کر رہی ہے. کرپشن کے سبب سرکاری اداروں کا کنٹرول کم ہونے سے ٹیکس آمدن متاثر ہو رہا ہے. قانونی نظام پر اعتماد کا فقدان ہے. کسٹم اہلکار صلاحیتوں سے کم کام کرتے ہیں. پاکستان میں کرپشن بڑا چیلنج. IMF کی رپورٹ میں ہوش ربا انکشافات. IMF کی گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک اسسمنٹ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان میں ضرورت سے زیادہ ریگولیشن اور رکاوٹیں ہیں. تمام معاشی شعبوں کی ترقی کی رفتار ریگولیشن میں جکڑی ہوئی ہے. ہر معاملہ مشاورت سے حل ہونے کے بجائے عدالت میں چلا جاتا ہے. عدالت میں بے تحاشا مقدمات کی وجہ سے معاملات نہیں نمٹتے. رپورٹ میں کہا گیا ہے پاکستان میں انسداد کرپشن کی تمام کوششیں اب تک مکمل طور پر کارگر ثابت نہیں ہوئی. افسران اہم فیصلوں سے کتراتے ہیں. پاکستان نے FATF کے اہداف تو کامیابی سے حاصل کر لیے لیکن ان میں سزاؤں پر عمل درآمد سست رہا. منی لانڈرنگ میں ملوث افراد کے خلاف سزاؤں کے فیصلے کم ہوئے. IMF رپورٹ کے مطابق سرکاری اخراجات میں کمی کے لیے بیشتر کوششیں مکمل کامیاب نہ ہو سکیں. سرکاری اداروں میں بہت سے کام عارضی اور ایڈ ہاک بنیادوں پر کیے جاتے ہیں. کئی وزارتوں میں موجود افسران متعلقہ وزارت کے امور کی مہارت نہیں رکھتے. ٹیکس نظام میں پیچیدگیاں حکومتی کمزوری کو ظاہر کرتی ہیں. ٹیکس افسران کی کارکردگی کا احتساب ضرور ہونا چاہیے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کراچی میں کیبل ایسوسی ایشن پاکستان کے صدر اخلاق احمد کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا. حاجی حنیف خان کی جانب سے دیے گئے عشائیے میں سعودی عرب سے آئے ضیاء، فائبر بیم کے CEO سید جمال حسین اور کنیکٹ کمیونیکیشنز کے 7 افضل اور سلیم کاڈیوال شریک ہوئے. مہمانوں نے تقریب کو خوشگوار اور باہمی روابط کے فروغ کے لیے ایک اہم قدم قرار دیا. تقریب کے انعقاد پر صدر کیبل ایسوسی ایشن اخلاق احمد نے میزبان حاجی حنیف خان کا شکریہ ادا کیا. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.